है कभी स्थिति में भी चला जा सकता, जैसे आपने देखी होंगी कि कई सारी बस्तियां उजड़ गई इन नालों से, तो उसका कारण यही है कि एक्सट्रैक्शन हो रही है। लेकिन न सिर्फ बस्तियां ही उजड़ गई है, सैलाबी सूरत हाल जब होती है, लेकिन दूसरी बात अगर देखा जाए वहाँ जो त्रोट पैदावार जो है वो बिल्कुल खत्म हो चुका है उन नालों में। इस चीज को रोकने के लिए किस तरह के इकदाम उठाने जाए? क्या महकमों को ऐसा लाहेमल मुरतब करने की जरूरत है ताकि इन नालों की शान रफ्ता फिर से बहाल हो जाए? मैं आपको इस बारे में अर्ज करूंगा कि एक खुशाइन बात है कि हमारे वर्दी चीफ सेक्रेटरी साहब ने मीटिंग ली थी इस जियोलॉजी एंड माइनिंग और डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की जो इसके साथ इन्वॉल्व हैं। मैं भी उस मीटिंग में था, तो वहाँ पे हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब को बताया गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सीरियस हो गया है कि इन नालों के लिए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो द जाहिर न्यूज़। मैं हूँ आपका मेज़बान शाहजाद। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर फिशरीज। ये आज जनूबी एशिया के सबसे बड़े त्रोट फार्म कोकरनाग के दौरे पे है। इनसे कुछ बात गुफ्तगू करेंगे जनूबी एशिया के इस त्रोट फार्म के हवाले से, पूरे वादी कश्मीर के हवाले से जो माहीगीरी है उसके हवाले से जिनको काफ़ी मुश्किलातों का सामना भी करना पड़ रहा है, या दीगर की अहम मुद्दे हैं, इन सभी मुद्दों को लेकर आज साहब हमारे साथ मौजूद है। इनसे जानना चाहेंगे महकमा किस तरह के इकदाम उठाने जा रहे हैं माहीगीरों के हवाले से, या महकमा के पास ऐसा कौन सा लाहेमल है ताकि इस जनूबी एशिया के इस त्रोट फार्म को मजीद जाज़िबी नज़र बनाने के लिए किस तरह के इकदाम उठाने जा रहे हैं महकमा फिशरीज। सर, द जाहिर न्यूज़ में आपका खैर मकदम। सर शुक्रिया। सर, आज आप कोकरनाग के इस जनूबी एशिया के इस कोकरनाग त्रोट फार्म के दौरे पे है, इस दौरे का बुनियादी मकसद क्या है? सर बिलाल साहब, मैं अर्ज करूँगा आपको, मेरा मकसद यही था कि आज जो है यहाँ पे खेती हो रही है वो ट्राउट ब्रीडिंग के हवाले से, तो यहाँ पे ब्रीडिंग हो रही है, तो इसलिए जो है हम डिपार्टमेंट जो है पूरी कोशिश करता है, हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो पूरी दिन रात मेहनत करते हैं और इस कड़ाके की ठंड में जो है वो बिल्कुल लगे हुए हैं। आज हैचरी में लगे हुए हैं, वहाँ पे कुकिंग हो रही है, इसी तरह से वहाँ पे जो है वो पिकिंग वगैरह होती है, यानी डेड एग्स जो होते हैं वो बाहर निकालते हैं, क्योंकि उससे अगर डेड एग वहाँ से रिमूव नहीं हो जाएगा तो वहाँ पे दूसरा एग भी ख़राब हो जाता है, उसकी इन्फेक्शन रहती है। जैसे सेब एक सड़ा हुआ सेब जो है ख़राब करता है, इसी तरह से एग्स में सुनार का काम होता है। यानी आज उनकी आंखें जो है आप देखिए, अगर हैचरी में आप जाएंगे तो उनकी आंखें बाहर निकली हुई होती हैं, वो लगे हुए होते हैं, डेडिकेटेड होते हैं, तो वो इस अमल में लगे हुए, तभी जो है हम जो है सीड प्रोड्यूस करते हैं। और वो सीड जो है उसकी हमारी डिमांड न सिर्फ प्राइवेट सेक्टर में रहती है बल्कि उसकी डिमांड गवर्नमेंट सेक्टर में भी रहती है, और हमें जो है बाकी स्टेट्स जो है उनसे उनकी भी डिमांड रहती है, उनकी भी डिमांड जो है हम इन्हीं हैचरीज जो हमारे एक तो कोकरनाग में जितनी भी हमारे मेगा हैचरीज हैं और बाकी जितनी मैनी हैचरीज हैं ऑल ओवर वैली या हमारे जो है ट्राउट फार्म्स हैं, तो वहाँ से हम कोशिश करते हैं कि जितना से ज़्यादा सीड हम हासिल करें उतना हमारे लिए कम पड़ता है। तो इसलिए हमारी कोशिश इस साल रहती है, इस विंटर के मंथ्स में ये ब्रीडिंग का अमल जो है शुरू होता है नवंबर के महीने से और ये एंड होता है फरवरी के महीने में। अगर खुदा न खास्ता थोड़ा सा भी हम रिलैक्स करेंगे तो हमें जो है कि सीड का खुदा न खास्ता हो जाएगा और फिर वो डिपार्टमेंट एफर्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि आज हमारी जो है अकाउंटेबिलिटी है पूरी, हमारी जो ट्राउट फार्मर्स हैं जो प्राइवेट सेक्टर में तकरीबन इस वक्त जो है 750 साल हमें 350 फार्म बनाने तकरीबन यूनिट्स बनने जा रहे हैं, और इनकी डिमांड जितनी भी होगी वो हमें इन्हीं हैचरी से पूरी करनी है। इसलिए मैं जो हूँ पूरा लगा हुआ, मैं दिल्ली से आ गया यहाँ पे, मैंने पूरा जो है वैली का दौरा किया और मैंने आज मैं कहीं नहीं गया, सिर्फ मैं इन्हीं हैचरीज में चला गया जहाँ पे मैंने इस सीड प्रोडक्शन का मैंने कर लिया। और खुशाइन बात ये है कि हमने जो है लास्ट ईयर पिछले 1-2 साल से सीड जो है जेनेटिकली इम्प्रूव सीड हमने लाया था डेनमार्क से, क्योंकि आपको मैं अर्ज करूँगा कि हमारे जो ब्रूडर्स हैं ये काफ़ी ओल्ड हैं, तो इसलिए इनको जो है रिन्यूअल के लिए हमने कुछ सीड लाया था वहाँ से। और उसका मेरे को एक चैनल से कि वो भी अच्छी तरह से ब्रीड कर रहे हैं और उनकी बहुत कम मोर्टेलिटी हमें हो रही है। सर, ये जो सीडिंग के हवाले से बात कर रहे हैं, यहाँ से हम जानना चाहेंगे ताकि नाज़रीन को भी पता चले कि कोकरनाग त्रोट फार्म से ये सीड कहाँ जाता है। सर
تو یہ سیڈ جو ہے آپ کو میں بتاؤں گا کہ یہ سیڈ ابھی ہم لداخ بھی بیچتے ہیں. پتا ہے کہ یونین ٹیریٹری جو ہم الگ ہو گئی لداخ پہلے ہماری اسٹیٹ میں یہ جو پچھلے 2 سال سے وہ الگ ہو گئی تو ان کی جتنی بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ یہاں سے ہم پوری کرتے ہیں. اسی طرح سے کوکرناگ سے ہم پورا جموں ڈویژن کی جتنی بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے چاہے پرائیویٹ اسٹیٹ یا جہاں پہ ہیچری نہیں ہے جموں ڈویژن میں وہاں بھی اس کی جو ہے ریکوائرمنٹ جو ہم پوری کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ لاسٹ ایئر ہم نے 14 لاکھ جو ہے 4 اسٹیٹس کو دیا جس میں سکیم اتر سیٹ جو دیا. تو اس سال بھی ہمیں کافی ڈیمانڈ آ رہی ہے. میں نے کل ہی ان کے ڈائریکٹر سے بات کی اسٹیٹس کی تو وہ اپنی ڈیمانڈ بھیجنے جا رہے ہیں ہمارے پرنسپل سیکرٹری صاحب کے پاس. تو وہ ڈیمانڈ بھی ہمارے پاس آئے گی تو زیادہ سے زیادہ اس کی ڈیمانڈ جو ہے اس کی اس کوکرناگ سے ہی پوری کی جائے گی. سر اور ایک سوال اس کوکرناگ ٹروٹ فارم میں فشریز محکمہ کی جانب سے ابھی تک وادی کشمیر میں کل ملا کے کتنے یونٹس قائم کیے گئے ہیں محکمہ مزید یونٹ قائم کرنے کے لیے کس طرح کے اقدامات؟ تو میں عرض کروں گا جیسے پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ ہم نے لاسٹ ایئر تک 750 یونٹ جو ہے ٹراؤٹ کلچر میں ہم نے اسٹیبلش کیا اور اس سال ہم 350 کے قریب جو ہے یونٹ جو ہے ٹراؤٹ سیکٹر میں ہی اسٹیبلش کرنے جائیں. اور اس کے علاوہ آپ کو میں عرض کروں گا کہ ہماری ایک ایکٹیویٹیز کچھ ہیں یعنی جس میں کارپ فشری جو پنجابی مچھلی جس کو کہتے ہیں کشمیر میں فارم بھی ہم بناتے ہیں. اور اس سال ہمیں تقریباً 160 فارم وہ بھی بنانے ہیں. آج تک ہم نے تقریباً 1100 کے قریب وہ فارم بھی بنائے ہیں. تو ان کو بھی ہمیں پورا کرنا ہے بنانا ہے. تو اس کی ہمیں گورنمنٹ آف انڈیا کا بڑا مشکور ہوں کہ تو گورنمنٹ آف انڈیا ہمیں بہت پیسہ یہاں سے اسٹیٹ کو پمپ کر رہا ہے. تو اسی سے ہم یہ جو ہے اس قابل ہیں کہ اس کی پوری طرح سے جو ہے پروپگیشن کرتے ہیں چاہے ٹراؤٹ کلچر ہو چاہے کارپ کلچر ہو یا کوئی نیا کنسیپٹ ہم نے پچھلے سال لایا اس لیے بھائی فلاپ کا جس میں آپ کو میں عرض کروں گا کہ وہ کہیں بھی بنا سکتے ہیں. اس میں اگر آپ کو جو ہے واٹر جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے اس میں جو ہے اس کا اگر ہم فیکل میٹر جو ہے مچھلیوں کا وہ بھی اس میں کچھ کاربن اور نائٹروجن کی فیڈ میں تبدیل کرتے ہیں. تو اس کے بھی بہت سارے مطلب یہ پچھلے 7 یونٹ ہم نے وہ اچھی طرح سے کر دیا. تقریباً 35 یونٹ جو ہے بایو فلاک کے اسٹیبلش کرنا اس میں کافی اچھا خاصا پیسہ رہتا ہے. بینیفیشریز کے لیے تقریباً ایک بینیفیشری جو ہے 3 لاکھ روپے جو ہے سبسڈی ملتی ہے گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے. وہ ٹراؤٹ کلچر کی بات ہے تو ایک فارمر کو جو ہے اگر وہ جنرل کیٹیگری میں ہو تو اس کو ملتا ہے تقریباً 2,20,000 روپے فائنینشیل اسسٹنس جو اس کا سبسڈی کمپوننٹ رہتا ہے. اسی طرح سے اگر چیز ہمیں اس سال جو ہے 3 خاصا پیسہ جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا دیتا ہے تقریباً 20 لاکھ کے قریب اس کا سبسڈی کمپوننٹ رہتا ہے. سر یہ 3 ہیچریز وادی کشمیر میں جنرلی ہماری جو اپلیکیشن جو ہم نے لیے ہیں لوگوں سے تو وہ وادی کشمیر سے. اور اس سال جو ہے لاسٹ ایئر تو ہمیں چونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے لیے فزیکل سائڈ بھی ہونی چاہیے فزیکل سورس بھی ہونا چاہیے. یہ کہیں نہیں بن سکتا جو ہے ہم اس کو جو ہے نیچرل واٹر پہ ہی نیچرل واٹر سورس پہ ہی ہم بنا رہے ہیں ہیچریز کو. تو ایک تو ہم نے آلریڈی ساگام نے اسٹیبلش کر رکھی ہے جس نے پچھلے سال جو ہے سیڈ بھی بنایا. اس سے یہ فائدہ ہوا کہ اس نے اپنی جتنے بھی پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ جو ہے انہوں نے یونٹ بنائے وہ اگر ساگام کے ایڈجوائننگ ایریاز یا کوکرناگ کے ایڈجوائننگ ایریاز ہیں وہاں سیڈ اس سے لے سکتے ہیں. سر یہ اننت ناگ ضلع کو تروٹ ضلع قرار دیا گیا ہے تو اس ضلع کو مزید اقدامات اٹھانے کے لیے تاکہ جو ماہی گیری ہے یہاں پر جو آنا چاہتے ہیں یونٹ قائم کرنا چاہتے ہیں اپنا ان ماہی گیروں کے لیے کس طرح کے کوئی اسکیم ایسی ہے جو وہ اسکیم فالو کرے اس اسکیم کے تحت اپنا روزگار کما سکے؟ جیسے آپ نے ماہی گیروں کی بات کی. ماہی گیر بھی ایک طبقہ ہے جن کی جو ہے بہبودی کے لیے ہم نے بہت سارے اسکیمیں مرتب کر رکھی ہیں آج تک. یعنی ان کو جو ہے اگر میں عرض کروں گا کہ 17,000 کے قریب ماہی گیر جو ہیں رجسٹرڈ بونافائڈ ماہی گیر جو ہیں وہ اپنا روزگار جو ہے کماتے ہیں اس ماہی گیری سے.
تو ان کے لیے ہم نے ایک خاص اسکیمیں مرتب کر رکھی ہیں جس میں ہاؤسنگ اسکیم ہے، یعنی لوگوں کو جو ہے یہ بیچارے جو ہیں بہت ہی بلو پاورٹی لائن کی لائف رہتی ہے، وہ غریبی کی ریکھا سے نیچے اپنی گزر بسر کرتے ہیں اور ان کے پاس مکان نہیں رہتا ہے رہنے کے لیے، مکان کے لیے پیسے دیتے ہیں تاکہ وہ مکان بنائیں زندگی گزاریں۔ اور اسی طرح سے ان کے لیے ہم نے ایک اور کچھ اسکیمیں بنائی ہیں، جیسے 2 یونٹ کی اسکیم ہے جس میں ان کو بورڈ بھی ملتا ہے، اس میں اچھا خاصا پیسہ ان کو ملتا ہے۔ تو اسی طرح سے قریباً ان کو جو ہے اس کا یونٹ کاسٹ جو ہے 5 لاکھ روپے اور 2 لاکھ ان کو ملتے ہیں کمپنی۔ تو اسی طرح سے ان کو نیلان ٹوائن بھی جال بنانے کے لیے اور ٹرانسپورٹیشن کے لیے، اگر وہ ٹرانسپورٹ کرتے ہیں اپنے فش کو، ان کو ہم آٹو رکشا بھی دیتے ہیں۔ اور اس سال ہم نے جو ہے ان کے لیے ایک خاص موٹر سائیکل دینے کی، اور انشاءاللہ ملے گا تو اس میں ان کو موٹر سائیکل بھی دے دیں گے تاکہ وہ اپنا جو جس میں وہ تھرموکول باکسز بھی ان کو ملتے ہیں، وہ اپنا جو کہیں بھی جا سکتے ہیں اور کہیں بھی سیل کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ان کے لیے ہم نے، آپ کو پتا ہوگا ان کی زندگی جو ہے بڑی خطرے سے خالی نہیں رہتی ہے، وہ جب فشنگ کے لیے جاتے ہیں لیک میں چلے جائیں دریا میں، وہاں پہ کھڑا نہیں کرتے ہیں، کشتی پلٹنے کا خطرہ رہتا ہے۔ ان کے لیے ایک انشورنس اسکیم بنائی ہے جس میں جو ہے ڈپارٹمنٹ پورا جو ہے بیمہ جو ہے اس کا پریمیم وہ ڈپارٹمنٹ برداشت کرتا ہے، اور ان کو جو ہے جب اللہ بچائے اگر کسی کو فشنگ کی جاتی ہے تو ان کو تقریباً آج کے سینیریو میں 5 لاکھ روپے ملتا ہے اس کو، اس کے پریوار کو۔ تو وہ حصہ فیل ہو جاتا ہے تو اس کو 2.5 لاکھ ملتے ہیں۔ اگر اس کو خدا نخواستہ ہاسپٹلائزیشن ہو جاتی ہے تو ہاسپٹل کے چارجز اس کو یہ اس اسکیم سے ملتے ہیں۔ سر آپ سے اور ایک سوال جاننا چاہیں گے، آپ کے محکمہ کی اکثر بیشتر جو تروٹ نالا یہاں پہ چاہے برنگی نالا کی بات کریں گے یا نالے سامنے کی بات کریں گے یا وشو نالے کی بات کریں گے، اکثر بیشتر یہی شکایات، یہی سرخیوں اخباروں کی شاہ سرخیاں بنی ہے کہ جو تروٹ نالا قرار دیا گیا ہے، نالے ساندرن کی بات کریں، برنگی کی بات کریں یا نالے وشو کی بات کریں گے، آج کل تباہی کے کیونکہ زیادہ تر محکمہ فشریز کے اہلکاروں پر، ملازمین پہ ہی انگلیاں اٹھتی ہے کہ یہ کہیں ملی ہوئی ہے ملی بھگت کر کے جو ایلیگل ایکسٹریکشن ہو رہی ہے ان نالوں میں، اس چیز کو روکنے کے لیے محکمہ کس طرح کے اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں؟ سر آپ نے بہت ہی اچھا سوال پوچھا مجھ سے، میں عرض کروں گا کہ اگر نالوں کی بات کریں گے، صحیح بات ہے کہ ان پہ کافی اسٹریس کی بہت سے طریقوں سے، ایک تو اگر کوئی بھی واٹر سپلائی کی اسکیم ہے تو وہ انہی سے اٹھتی ہے، کوئی بھی اریگیشن کی اسکیم ہے تو اسی نالے سے اٹھتی ہے۔ تو اگر ایکسٹریکشن کی بات ہم کریں گے تو ایکسٹریکشن بھی ان سے، لیکن میں عرض کروں گا آپ کو کہ ان کو بچانے کے لیے جو ہے ڈپارٹمنٹ کوئی کوتاہی نہیں کرتا ہے، وہ ڈپارٹمنٹ کے ملازم کوتاہی نہیں کرتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے ایک آپ کو پتا ہوگا کہ ایک ڈپارٹمنٹ جو ہے جیولوجی اینڈ مائننگ ڈپارٹمنٹ، وہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ اپنا ریونیو جو تھا جو جنریٹ کرنا اسٹیٹ کے لیے وہ ان نالوں پہ نہ جائیں، کیونکہ اس سے بہت سارے ایک تو ہم کرتے ہیں کہ یہاں پہ ان نالوں کو جو ہے ان کی جو ڈیگریڈیشن ہو جاتی ہے، ایکسٹریکشن ہو جاتی ہے، اس سے سیلاب کے خطرات جو ہیں بڑھ جاتے ہیں، اور یہ نالا جو ہے یہ کبھی بھی اپنا کورس چینج کر سکتا ہے۔ اس کی ایکسٹریکشن ایسے ہو جائے گی کہ پھر اس میں جو ہے کہ نالا جو ہے کبھی بستی کی طرف بھی چلا جا سکتا ہے، جیسے آپ نے دیکھی ہوں گی کئی ساری بستیاں اجڑ گئی ان نالوں سے، تو اس کا کارن یہ ہے کہ ایکسٹریکشن ہو رہی ہے۔ لیکن نہ صرف بستیاں ہی اجڑ گئی ہے، سیلاب بھی صورتحال ہوتی ہے، لیکن دوسری بات اگر دیکھا جائے وہاں جو تروٹ پیداوار جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے ان نالوں میں۔ اس چیز کو روکنے کے لیے کس طرح کے اقدامات اٹھائے جائیں؟ کیا محکموں کو ایسا لاہم مرتب کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ان نالوں کی شان رفتہ پھر سے باہر آ جائے؟ میں اس بارے میں عرض کروں گا کہ ایک خوشائند بات ہے کہ حال ہی ہمارے ورگی چیف سیکرٹری صاحب نے میٹنگ لی تھی جیولوجی اینڈ مائننگ اور ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کی جو اس کے ساتھ انوالو ہیں، میں بھی اس میٹنگ میں تھا، تو وہاں پہ ہمارے چیف سیکرٹری صاحب کو بتایا گیا کہ گورنمنٹ آف انڈیا سیریس ہو گیا ہے ان نالوں کے لیے، تو انہوں نے اب جو بھی واٹر باڈیز ہیں
जिसमें पानी रहता है, उस पे पूरी तरह से ब्लैंकेट बैन उन्होंने किया है कि वहाँ से एक्सट्रैक्शन नहीं करेंगे। तो फिर जब हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब को ये बात बताई गई तो क्योंकि आपको पता है कि तो रिसीविंग एंड पे थे, वो चाहते थे कि चीफ सेक्रेटरी साहब वो कह रहे थे कि जनाब अगर हम मैकेनिकल एक्सट्रैक्शन नहीं करेंगे फिर हम मैनुअल एक्सट्रैक्शन करें। तो उसने कहा जब बैन हुआ है तो दोनों चीज़ें बैन हो गई है, तो लिहाजा आप नहीं कर सकते हैं कि आप कहेंगे नहीं जी मैकेनिकल एक्सट्रैक्शन करेंगे तो मैनुअल अलाउड है। तो मैं खुश हो गया, मुझे बात ही नहीं करनी पड़ी जब मैंने ये सुना। तो इसलिए आपको मैं बताऊँ, अब जहाँ पे भी जो भी वाटर बॉडी है, जो भी चाहे नाला है चाहे कोई है, जहाँ पे पानी रहता है वहाँ एक्सट्रैक्शन अलाउड नहीं है। अगर कोई भी करेगा तो उसको पेनलाइज किया जाएगा। तो सर आखिर पे और एक सवाल है, अभी अभी यहाँ पे कोगरना के बाशिंदों में रामडोला शायद कोई इलाका है यहाँ पे, तो उनका ये इल्ज़ाम है कि महकमा फिशरीज की जानिब से इस इलाकों को पानी की सप्लाई जो पानी चला जाता है उस गाँव के अंदर जो नाला गुजरा है वहाँ पे महकमा फिशरीज के एहलकारों ने उस पानी को डाइवर्ट किया है दूसरी जगह। तो इस हवाले से सर मेरे नॉलेज में मतलब लाई, तो मैं इंशाल्लाह इसको बिल्कुल तुरंत एक्शन करूँगा। तो मैं जो हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है मैं उसको बताऊँगा। तो अगर कोई वायलेशन हो गई है कि कहीं नाला जो है डाइवर्ट हो गया, अच्छी बात नहीं है, उससे हमारे इस्तियो फाना पे भी असर पड़ेगा। क्या है अगर ऑलरेडी वो नाला है तो उसमें जो हमारी मछलियाँ हैं वो एक्सपोज हो जाएंगी। अगर वो नाला डाइवर्ट हो जाएगा तो वो पोचर्स के लिए एक्सपोज हो जाएगा, वहाँ पोचिंग हो जाएगी, तो वो डिपार्टमेंट के लिए अच्छी बात नहीं है। तो आपने मुझे बताया, आपने मेरी निशानदेही की, तो मैं इस पर एक्ट करने सर आखिर पर मैसेज आम लोगों के साथ साथ महकमा के एहलकारों को क्या बताना? मैं इस आपकी सभी के माध्यम से ये मैसेज कि आपको पता है हमारी स्टेट जो है बेरोजगारी की वजह से जूझ रही है। यहाँ पे आपको मैं अर्ज़ करूँगा कि जो है गवर्नमेंट जॉब्स इतने अवेलेबल गवर्नमेंट के पास नहीं, ऑलरेडी सैचुरेशन है में। तो अब जो है गवर्नमेंट ने कुछ डिपार्टमेंट्स को जो है ये जॉब ये फोकस करने के लिए कहा गया कि आप जो है मुख्तलिफ एम्प्लॉयमेंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीमें बनाएं, ताकि ये जो हमारे पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवान हैं जो और गवर्नमेंट के लिए ऑलरेडी आपको मैं बता 4.5 लाख मुलाजिम हमारे पास, जो कि बाकी स्टेट्स में इतने नहीं मुलाजिम हैं। अगर उनकी आबादी को लेंगे और हमारी पॉपुलेशन को लेंगे तो बहुत ज़्यादा हमारी मुलाजिमों की स्ट्रेंथ है। तो उन्होंने कहा कि वो कह रहे हैं कि गवर्नमेंट सीरियस है कि कह रहे हैं कि इन लोगों को जो है पढ़े लिखे नौजवान हैं, क्यों ना हम इनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स के जरिए जो है एम्प्लॉयमेंट दे दें, ताकि ये भी अपनी इसी तरह। इसलिए मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ लोगों को कि पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवान को कि अगर उनके पास ज़मीन है, अगर उनके पास पोटेंशियल है, तो हमारे पास आए, हमारे पास मुख्तलिफ स्कीमें हैं, तो हम उनको जो है वो हम उन स्कीम्स का भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं और अपना रोज़गार वो खुद कमा सकते हैं और अपनी तालीम के खिलाफ देते हैं, और उसमें जो है अच्छा खासा जो है सब्सिडी कंपोनेंट उनको हम देते हैं। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे डायरेक्टर फिशरीज बशीर साहब, जिन्होंने पूरी तफसीलात हम तक पहुंचाई है। और इनका यही कहना है कि महकमा की जानिब से 750 यूनिट्स कायम किए गए हैं और मजीद महकमा नए 300 यूनिट कायम करना जा रहे हैं। और साथ साथ इन्होंने बेरोजगार पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवानों से अपील किया है कि महकमा की जानिब से मुख्तलिफ स्कीमें जो लॉन्च किए गए हैं उन स्कीमों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करने की ज़रूरत है, ताकि वो भी अपना रोज़गार कमा सके। दीजिए अपने मेज़बान शाह इशफाक के साथ मुझे इजाज़त, तब तक के लिए आप जुड़े रहिए जालिम न्यूज़ के साथ। खुदा हाफिज़।